बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू करती हूँ अल्लाह के बाबरकत नाम से जो बहुत ही मेहरबान निहायत रहम फरमाने वाला है। सब तरह की तारीफ़ें अल्लाह ही के लिए है जो रब है तमाम मखलूक़ात का, बहुत मेहरबान निहायत रहम वाला है, हाकिम है इंसाफ के दिन का। ए अल्लाह, हम तेरी ही इबादत करते हैं और तुझसे ही मदद चाहते हैं। ऐ अल्लाह, हमें सीधा रास्ता दिखा, उन लोगों का रास्ता जिन पर तूने अपना इनाम किया, ना कि उन लोगों का रास्ता जिन पर तेरा गज़ब हुआ। अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वेलकम टू माय चैनल। आपके अपने चैनल पे मैं आपको खुश आमदीद कहती हूँ। मेरे अजीज़ बहन भाइयों, बच्चों, क्या हाल है आपके? मैं उम्मीद करती हूँ कि अल्लाह के फजल के साथ आप जहाँ भी होंगे इंशाअल्लाह ठीक होंगे। आज एक और नई वीडियो के साथ मैं आप लोगों की खिदमत में हाजिर हुई हूँ। तो मेरे अजीज बहन भाइयों, जब इंसान अपने रब पर इस कदर भरोसा कर लेता है कि इस ज़ात के अलावा कोई भी इसकी ज़रूरत पूरी नहीं कर सकता, तो अल्लाह ताला भी अपने बंदों को मायूस नहीं लुटाता, इसकी दुआ ज़रूर कबूल फरमाता है। और हमारा यही भरोसा हमारा ईमान है। चीज़ें जब खुद से ठीक करने से ठीक नहीं हो तो इनको सजदों में छोड़ आया करो और दुआ किया करो। हर चीज़ का हल दुआ ही है। अल्लाह पाक जब मदद करने पे आ जाए तो ऐसे ऐसे सबब बना देता है कि अल्लाह पाक जब मदद करने पे आ जाए तो ना होना भी जो है वो भी हो जाता है। अल्लाह से लगाई हुई उम्मीदें पुरसुकून देती है। इसी का करम है कि वो हमारी उम्मीदों को हमारा यकीन बना देती है। तो मेरे अजीज़ बहन भाइयों, आज की इस वीडियो में मैं जो वजीफ़ा बताने जा रही हूँ वो बहुत ही मुजरब है, बहुत ही ताकत वाला है, बहुत ही पावरफुल है। जो कोई इंसान बीमारी में मुब्तला है, वो बीमारी जितनी भी बड़ी हो, अगर मामूली से मामूली हो या बड़ी से बड़ी हो, इंशाअल्लाह अल्लाह पाक सेहत कामला से नवाजेगा। कैंसर तक की बीमारी का भी ये इलाज है। अगर इसको पूरे यकीन के साथ किया जाए तो इंशाअल्लाह आप ये करें, इंशाअल्लाह अल्लाह पाक आपको सेहत से नवाजेगा। तो इसको करना कैसे है, इसका तरीक़ाकार क्या है, ये मैं आपको वीडियो में ज़रूर बताऊंगी। इससे पहले जो मेरे चैनल पे नए हैं, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, जल्दी से बेल आइकन को भी ऑन कीजिए। वो इसलिए कि मेरी हर नए आने वाली वीडियो आप तक मुयस्सर हो। तो मेरे अजीज़ बहन भाइयों, सुबह आपने खाली पेट, जिसको कहते हैं निहार, आपने सुबह खाली पेट ये सूरत पढ़ लो, जिस्म से हर बीमारी निकल जाएगी। सिर्फ एक बार पढ़ लो, जिस्म की अंदरूनी और बैरूनी बीमारियां सारी ख़त्म हो जाएंगी इंशाअल्लाह अल्लाह के फजल के साथ। तो मेरे अजीज़ बहन भाइयों, इसका तरीक़ेकार क्या है, आपने इसको सुबह निहार ही करना है। तो इंशाअल्लाह अल्लाह पाक की ख़ास रहमतें आप पे बरसेंगी। इंशाअल्लाह जो भी बीमारी का मसला मसाइला वो हल हो जाएगा। यहाँ तक कि अगर किसी को शैतान का वसवसे आते हैं, उसी का मसले हैं, मसाइल है, परेशानियों ने घेरा हुआ है, तो इंशाअल्लाह इसको करने से, इस वजीफ़े को करने से इंशाअल्लाह अल्लाह पाक की ख़ास रहमतें आप पर बरसेंगी। तो मेरे अजीज़ बहन भाइयों, वो ज़ात बहुत रहीम है, करीम है, वो समीउन अलीम है, वो अता करने वाली है। उसी से मांगना चाहिए, उसी के आगे झुकना चाहिए। किसी किस्म का मसला दरपेश हो तो अल्लाह के हाथ झुकना चाहिए और दुआ करनी चाहिए। बहुत से लोग ऐसे हैं जो कहते हैं दुआ मांग मांग के थक गए, हमारी दुआ कबूल नहीं होती। हालांकि ऐसा कहना गलत है। ला तक़नतु मिन रहमतिल आलमीन, कि अल्लाह की रहमत से ना उम्मीद नहीं होना चाहिए। मायूसी जो है वो गुनाह है। अल्लाह पाक ज़रूर अता करने वाला है, ज़रूर सुनने वाला है, उसी से मांगना चाहिए। उसी के अलावा किसी के आगे नहीं झुकना चाहिए। अगर आप उसके अलावा किसी के आगे झुकोगे तो ये शिरक है, और शिरक जो है वो अल्लाह पाक ने फरमाया है कि शिरक करने वाले की बख्शिश नहीं है। तो अल्लाह पाक से दुआ है कि अल्लाह पाक हम सबको ऐसे गुनाहों से महफूज रखे। तो चलती हूँ अपने वजीफ़े की तरफ। कैसे करना है इसको गौर से सुनिए और इसको कीजिए, और ज़्यादा से ज़्यादा दूसरों तक भी शेयर कीजिए ताकि किसी और का भी भला हो सके।
تو میرے عزیز بہن بھائیوں، آپ نے فجر کی نماز کے لیے جب اٹھنا ہے، آپ ایک بات خاص ذہن میں رکھیں کہ پاک صاف آپ کے کپڑے ہونے چاہیے، باوضو ہونا چاہیے۔ نماز جب بھی آپ نے ادا کرنی ہے تو صاف ستھرے پاک کپڑے ہونے چاہیے اور جگہ بھی پاک صاف ہونی چاہیے۔ تو آپ نے سب سے پہلے جب آپ نے نماز ادا کر لینی ہے، اس کے بعد پھر آپ نے کیا کرنا ہے، آپ نے سب سے پہلے ہمارے آقا حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر 11 مرتبہ درود شریف بھیجنا ہے۔ کون سے والا درود شریف؟ نماز والا درود شریف جو درود ابراہیم ہے، اس کو 11 مرتبہ پڑھنا ہے۔ جب 11 مرتبہ پڑھ لیں تو آپ نے اس کے بعد 30ویں سپارے میں سورۃ اخلاص ہے، اس کو اتنا ٹائم درپیش نہیں ہوگا انشاءاللہ، تو اس کا اتنا ٹائم نہیں لگے گا، تو آپ نے 1 مرتبہ سورۃ اخلاص کو پڑھنا ہے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، قل هو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن لہ کفوا احد۔ اس کی بہت فضیلت ہے، بہت برکت ہے۔ اس کے بعد پھر آپ نے سورۃ توبہ کی آیت نمبر 14 آپ نے 41 مرتبہ پڑھنا ہے۔ اس کو سورۃ توبہ کی آیت نمبر 14 کو 41 مرتبہ پڑھنا ہے۔ اس کے بعد پھر آپ نے ایک بات یاد رکھیں کہ آپ نے اپنے پاس ایک پانی کا گلاس رکھ لینا ہے۔ جب یہ کمپلیٹ ہو جائے، لاسٹ پہ بھی پھر آپ نے 11 مرتبہ درود شریف پڑھنا ہے۔ جب یہ کمپلیٹ ہو جائے، اس کے بعد پھر آپ نے اپنے پاس جو پانی رکھا ہوگا اس پہ دم کرنا ہے، اپنے 3 پھوکے مارنی ہیں، اور اس کے بعد پھر آپ نے نہار منہ جب آپ فارغ ہو جائیں، جب پانی اپنے پاس جو رکھا ہوا ہوگا، اس کے بعد پھر آپ نے اللہ پاک سے اپنے ہاتھوں کو اٹھانا ہے۔ اللہ پاک سے جو بھی آپ کی بیماری کا مسئلہ ہے یا جو بھی کسی قسم کا مسئلہ ہے، تو آپ نے اللہ پاک سے شیئر کرنا ہے، اللہ پاک سے گڑ گڑا کر رو کر دعا کرنی ہے۔ اس کے بعد پھر آپ نے اس کو پی لینا ہے۔ یہ عمل آپ جب بھی آپ کوئی وظیفہ کرو، کم سے کم 7 دن، 11 دن، 21 اور 41 دن کا لازمی کیا کریں۔ عورت حضرات کے لیے جو ہے، عورت کے لیے تو بیسٹ یہی ہے کہ 21 دن کا ہوتا ہے، مرد حضرات کے لیے 41 دن کا ہوتا ہے۔ تو انشاءاللہ 1 ویک میں ہی اللہ پاک آپ کو جو بھی آپ کا مسئلہ ہے، جو بھی بیماری ہے، بڑی سے بڑی بیماری بھی ہوگی، چھوٹی سے چھوٹی بیماری بھی ہوگی، یہاں تک کہ ڈاکٹر نے جواب بھی دے دیا ہوگا، تو انشاءاللہ 1 ویک میں ہی اتنا اچھا رزلٹ ملے گا، وہ اب سارا جو بیماری ہو کلیئر ہو جائے گی۔ آپ بے شک ٹیسٹ کروا کے چیک کر لینا انشاءاللہ۔ اللہ پاک کے کلام میں اتنی طاقت ہے۔ تو میرے عزیز بہن بھائیو، ایک بات بہت ہی امپورٹنٹ آپ کو بتاتی چلوں کہ جتنی آپ کی کیپیسٹی ہے، یہ نہیں کہ لاکھوں میں، ہزاروں میں آپ صدقہ خیرات کریں، صدقہ خیرات لازمی کیا کریں، بے شک ایک کھجور کا ہی کیوں نہ ہو۔ صدقہ دینے سے یہ ہے کہ 70 بلاؤں سے اللہ تعالیٰ محفوظ رکھتا ہے، بیماریوں سے محفوظ رکھتا ہے، آفتوں سے محفوظ رکھتا ہے۔ اور نماز قائم کرو، اللہ پاک سے زیادہ استغفار کا ذکر کیا کرے، اللہ پاک سے دعا کیا کرے۔ تو انشاءاللہ میں امید کرتی ہوں میری ویڈیو آپ کو اچھی لگے گی۔ تو میرے عزیز بہن بھائیوں، اسی کے ساتھ میں اجازت چاہوں گی۔ انشاءاللہ نیکسٹ ٹائم پیاری احادیث، پیارے عمل اور پیارے وظائف کے ساتھ دوبارہ حاضر ہوں گی۔ اللہ پاک سے دعا ہے کہ اللہ پاک جو بھی میرے بہن بھائی بیماری کی حالت میں ہیں، اللہ پاک ان کو صحت کاملہ والی زندگی عطا فرمائے، اور اللہ پاک سب کی جائز حاجات کو پورا فرمائے۔ اور اللہ پاک سے میری دعا ہے کہ اللہ پاک آپ کو مجھے اپنے حفظ و ایمان میں رکھے، اور آپ میرے لیے دعا کیجئے، میں آپ کے لیے دعا کروں گی۔ اگر کسی چیز کی سمجھ نہ لگے تو آپ مجھے کمنٹ میں بتا سکتے ہیں، جیسے ہی مجھے ٹائم ملے گا انشاءاللہ میں رپلائی کروں گی۔ اللہ حافظ۔